बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक क्विक सी वीडियो है जिन लोगों की शुगर नई डायग्नोज हुई है। तो आपको इल्म होना चाहिए कि नॉर्मली जो डायबिटीज़ 2 है, टाइप 2, ये इतनी जल्दी डायग्नोज नहीं होती अनलेस कि आप एनुअल चेकअप करा रहे हैं अपने A1C का। टाइप 1 जो है वो उसकी डायग्नोसिस जल्दी हो जाती है क्योंकि उसमें वज़न बहुत जल्दी लूज होता है, आदमी का बहुत ज़्यादा पेशाब आता है, कमज़ोरी हो जाती है, बाद दफ़ा चक्कर आते हैं, बेहोशी आ जाती है। तो फिर उसको जब आप हॉस्पिटल लेके जाते हैं तो उसकी शुगर डिस्कवर हो जाती है। तो टाइप 1 वालों की नॉर्मली डायग्नोसिस जल्दी हो जाता है। टाइप 2 में अब जो है वो वज़न बेसिकली कम नहीं होता बल्कि वज़न बढ़ता है, आपके चर्बी बढ़ती है, आपके पेट के ऊपर चर्बी बढ़ती है, जिगर के ऊपर चर्बी बढ़ती है। तो 2-4 साल तक आपको अंदाज़ा नहीं होता क्योंकि इसकी कोई आपको शुगर ज़्यादा होने के कोई असरात महसूस नहीं होते। तो ये बाय चांस ही जो है टाइप 2 डायग्नोज होती है। या अगर आपको कोई बीमारी हुई है और आपके टेस्ट हुए हैं तो फिर डायग्नोज होगी। तो इसलिए गुजारिश है कि अगर आप सेहतमंद हैं, आपका वेट इंक्रीज हो रहा है और पर्टिकुलरली अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठे की क्रेविंग हो रही है, अगर आपको मीठा खाने को बहुत दिल कर रहा है और बहुत ज़्यादा आप खाते हैं और 2-3 घंटे के बाद आपको दोबारा भूख लगती है, तो इन सारी सूरत-ए-हाल में आप ज़रूर जो है वो अपनी शुगर चेक कराएँ। लेकिन अगर आप सेहतमंद भी हैं, आपको मसला नहीं है, आपके पेट पे चर्बी नहीं है, तो फिर भी साल में एक दफ़ा आप ज़रूर HbA1c का टेस्ट करा लिया करें। उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको शुगर है या प्री डायबिटिक हैं या नहीं है। जो बिल्कुल हेल्दी हैं वो उनके लिए मेरी सजेशन है कि वो फास्टिंग इंसुलिन जो है ना 10 से 12 घंटे फास्टिंग के बाद फास्टिंग इंसुलिन चेक करा लें। तो उससे अंदाज़ा आपको हो जाएगा कि अगर आपकी इंसुलिन फास्टिंग जो है वो 6-7 जो यूनिट हैं उससे कम है, तो इसका मतलब है कि आपकी इंसुलिन रेजिस्टेंस ठीक है। अगर वो ज़्यादा हो रही है 15, 20, 25, तो इसका मतलब है कि आपको चांसेस हैं कि आपको शुगर मुस्तकबिल में हो सकती है। तो ये 2 टेस्ट हैं जो मैं रिकमेंड करता हूँ, नॉर्मली एनुअल आपको कराने चाहिए जिनको शुगर नहीं है। जिनको शुगर डायग्नोज हो गई है, पर्टिकुलरली जो टाइप 2 डायबिटिक हैं, तो अगर आप ये वीडियो सुन रहे हैं तो ये खुशाइंद बात है कि आप कोशिश कर रहे हैं अपने शुगर को मैनेज करने की। तो जिन लोगों की शुगर नहीं डायग्नोज होती है, इवन अगर 2-3 साल आपको हो गए हैं और उसके बाद डायग्नोज हुई है, तो ये भी शुगर नहीं ही है। तो जब तक आपको शुगर की कॉम्प्लिकेशन नहीं हो जाती 5-7 साल, वो नई शुगर ही होती है। तो अगर आपकी शुगर डायग्नोज हुई है अभी 2-4 साल पहले, तो आपकी शुगर आप उसको नई ही कंसिडर करें। तो उसमें फ़ायदा ये होता है कि आपकी जब शुगर डायग्नोज होती है और उसको शुरू में आप कंट्रोल कर लेते हैं, तो जो आपके बेटा सेल्स हैं, एक भाई साहब ने मुझे कमेंट में लिखा था जी कि आप ये बेटा सेल्स का तलफ़्फ़ुज़ चेक कर लें। तो ये बेसिकली पाकिस्तान में इसको बीटा सेल्स बोलते हैं, लेकिन इसका सही तलफ़्फ़ुज़ जो है वो बेटा सेल्स ही है। तो ये बेटा सेल्स जो हैं ये जब आपकी शुगर डायग्नोज होती है शुरू में, तो उस वक़्त 30, 40, 50% तक आपके सही होते हैं, बाकी 30, 40, 50% में प्रॉब्लम होता है। तो अगर शुरू में आप शुगर डायग्नोज होने के अपनी शुगर कंट्रोल कर लेंगे, लो कार्ब पे आ जाएंगे, मीठी चीज़ें छोड़ देंगे, रोटी चावल जो है उसको बहुत कम कर देंगे, एक्सरसाइज करेंगे रेगुलरली, अपनी शुगर जो है वो फास्टिंग 100 से नीचे और खाने के बाद 120-30 से नीचे मेंटेन करेंगे, तो जो आपके बाकी की बेटा सेल्स हैं वो आपके प्रिजर्व रहेंगे, वो ख़त्म नहीं होंगे। तो उसमें आपको शुगर मैनेज करनी लाइफ लॉन्ग बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। एक तो आपको इंसुलिन की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दूसरा आप लो कार्ब से बगैर किसी दवा के अच्छी और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकेंगे जब तक अल्लाह ताला ने आपकी उम्र लिखी है। तो इसलिए ये बड़ी ज़रूरी बात है, ये हर उस बंदे को आप शेयर करें ये वीडियो जिसको शुगर नहीं डायग्नोज हुई है। क्योंकि जब आपको शुगर डायग्नोज होती है, अगर आप उसका इलाज नहीं करते, तो जब आपकी ब्लड शुगर हाई होती है, तो वो एक सबसे बड़ा सबब है, ये रीज़न है जो आपके बेटा सेल की डेथ होती है। तो जितनी शुगर आपकी ब्लड में हाई होगी और जितनी देर हाई रहेगी, उतनी ज़्यादा आपके जो बेटा सेल्स काम कर रहे हैं वो मरेंगे। तो इसलिए अगर आपकी शुगर नहीं डायग्नोज हुई है, तो बराए मेहरबानी आप खुशकिस्मत हैं कि आप ये बात सुन रहे हैं। आप फौरी तौर पे लो कार्ब चले जाएं,
کافی ساری ویڈیوز میں نے اس چینل پہ ڈال دی ہیں، تقریباً آپ کے سارے کوسچنز کے آنسر آپ کو مل جائیں گے، کیا کھانا ہے، کیسے کھانا ہے، کتنی کیلوریز ہیں، کتنے کاربز ہیں، ہر چیز ویڈیوز میں ڈال رہا ہوں۔ ان کو دیکھیں، آپ چیک کریں اور اپنی شوگر کو مینٹین کریں۔ وہی میں نے جیسے کہا ہے کہ 100 سے نیچے فاسٹنگ مینٹین کریں، پوسٹ پرانڈل جو 130 سے نیچے مینٹین کریں، اور آپ کی نئی ڈائگنوز ہوئی ہے تو یہ مینٹین کرنا آپ کے لیے بہت آسان ہوگا۔ آپ صرف لو کارب پہ چلے جائیں، کوئی دوا کی ضرورت نہیں ہوگی آپ کو۔ 2-3 مہینے تھوڑا آپ کو پرابلم ہوگا ایڈجسٹ کرنے میں، تو جو ہی یہ کر لیں گے تو آپ کی شوگر ریگولر ہو جائے گی، اور وہ جو آپ کے باقی والے سیلز ہیں وہ آپ کو ساری زندگی چلائیں گے۔ یہ ایسی ہے جیسے بعض لوگوں کے 2 کڈنی ہوتے ہیں، ایک ضائع ہو جاتا ہے تو ایک کڈنی پہ وہ چل جاتے ہیں، تو یہ بالکل ایسی اس کو سمجھ لیں مثال کی کہ اگر آپ کا آدھا پینکریاز ختم ہو چکا ہے یا اس کی بیٹا سیلز مر چکے ہیں، تو آدھے پینکریاز سے آپ بالکل نارمل زندگی گزار سکتے ہیں اگر آپ اس کو اتنی فوڈ دیں جتنی وہ آدھے پنکریاز کے ساتھ اس کو مینج کر سکتا ہے۔ تو اس لیے وہ پرانی جو آپ کی عادتیں تھیں کھانے والی پینے والی، وہ ساری اس کو بالکل ختم کر دیں، اور اپنے ایسے ہی سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک الارم دیا ہے، نئی زندگی دی ہے، آدھا پنکریاز آپ کا سیو ہے، اس کے ساتھ آپ بالکل نارمل زندگی گزاریں، اور زیادہ شوگر جو ہے ہائی کرنے کی جو ہے وہ اس کی طرف جائیں نہیں، اس سے آپ کے بیٹا سیل محفوظ رہیں گے۔ تو یہ میرا میسیج تھا، میں نے کہا ان لوگوں کے لیے جن کی شوگر نہیں ڈائگنوز ہوئی ہے، تو یہ بڑا ضروری ہے کہ اس چیز کو سمجھیں، ویڈیوز چیک کریں اور اپنے کمنٹس شیئر کریں اور اپنی سکسیس سٹوریز بھی شیئر کیا کریں، کیونکہ لوگ یہ پڑھتے ہیں تو ان کو پھر ایک انکریجمنٹ ہوتی ہے۔ تھینک یو جی، اگر آپ کو کوشچن ہو تو ضرور بتائیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ اس میں کافی سائنٹیفک ریسرچ کی بیس پہ میں انفارمیشن مہیا کرتا ہوں جو آپ کو سیلف مینجمنٹ ڈائبٹیز کے لیے بہت زیادہ کام آئیں گی، چاہے آپ کی شوگر نئی ہے، پرانی ہے، چاہے آپ کو کمپلیکیشنز ہیں، ٹائپ 1 ہے یا ٹائپ 2 ہے، آپ اس کو سمجھ لیں گے تو اس کو مینج کرنے میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ ہر بندے کی شوگر اپنی ہوتی ہے، ہر بندے کی ڈائٹ اپنی ہوتی ہے، آپ اپنے حساب سے ڈائٹ کو ایڈجسٹ کریں، کاربز کے حساب سے، اپنے حساب سے اپنی انسولین، اپنی دوائیاں ایڈجسٹ کریں، ڈاکٹر سے ڈسکس کریں۔ جب آپ کو انفارمیشن ہوگی تو آپ ڈاکٹر سے بھی ڈسکس کر سکیں گے، اور اس کے مطابق اپنا ایک پوری ریجیمن بنا لیں کہ اس طرح کھانا ہے، اس طرح دوائی لینی ہے، تو آہستہ آہستہ دیکھیں گے کہ آپ بالکل ایک نارمل زندگی گزار سکیں گے، اور آپ کی جو فیوچر کی کمپلیکیشنز ہیں وہ بھی نہیں ہوں گی یا بہت کم ہوں گی۔ ٹھیک ہے جی، اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ جلدی ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔